जब दिल जीत लेंगे फिर वो आपका होगा, जैसे आप उसे कहेंगे वो वैसे करेगा। मुझे एक साहब ने कहा कि मुझे सिर्फ इस बात की वजह से एक बंदे ने हीरोइन लगा दी। हो कैसे? कहा कि मुझे घर में हर वक्त डांट पड़ती थी, हर वक्त डांट, एतराज। मेरा एक दोस्त था, मेरी तारीफ करता था और प्यार के बोल बोलता था। मुझे दोस्त अच्छा लगने लगा और मैं फिर उसके बाद बैठना शुरू हो गया। वो हीरोइन पीता था और मैं उसे रोकता था और मैं उसकी हीरोइन से नफरत करता था, लेकिन उसकी तारीफ ऐसी थी, मैं उसके साथ उठना बैठना मैंने ना छोड़ा। और एक वक्त ऐसा आया कि उसकी तारीफ ने मुझे हीरोइन पे लगा दी और मैं खुद हीरोइन पे लग गया। अब जब मैं हीरोइन पे लगा तो मेरे घर वालों ने मुझे मेरी डांट डपट और बढ़ा दी, सख्तियां और बढ़ा दी। अब इस गम को घुलाने के लिए मैंने अपना सहारा नशे का लिया और उस दोस्त का लिया। तो मैं आप मोहतरमा, आप मुखलिस हैं, यकीनन आपका हक है, शौहर का हक है कि बीवी को वक्त दे, उसकी जरूरियात का ख्याल रखे, उसको मोहब्बत दे, उसको मुस्कुराहट दे, उसको प्यार दे, उसकी तारीफ करे। अगर वो शौहर ऐसा है नहीं, फिर आप ऐसा करें, यही सारी चीजें आप ही उसको देना शुरू कर दें। आप कहेंगे मैंने बहुत दिया, मैं कहूंगा जरा अब थोड़ा सा आज अज़्म कर लीजिए और आज आप फैसला कर लें कि आपने उसको ये चीज देनी है। जब आप फैसला कर लेंगे ना ये चीज आपने उसको देनी है, फिर रुत बदलेगी, फिर मिजाज बदलेगा, फिर सुबह बदलेगी, शाम बदलेगी। कई घराने ऐसे हैं रब ने उनके घर में सुख सुकून, चैन और राहत और बरकत के फैसले कर दिए और उनके घर में ऐसा निज़ाम चला कि ऐसा कि आज तो ये फैसला कर लें। एक तो ये फैसला कर लिया कि आपने झंझलाहट, उकताहट, घबराहट और उलझा हुआ जवाब नहीं देना। उलझा हुआ जवाब, सारा कुछ अपने ऊपर सह लेना है और अपने आप को मुजरिम कह लेना है। और दूसरा, या रब्बे मूसा, या रब्बे कलीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके तो फायदे अनोखे हैं। मैं कई बार बता चुका हूं, गुमशुदा चीज के लिए, चोरी हो गई हो चीज, इंसानों ने उठाई हो या जिन्नात ने उठाई हो, और कोई बंदा गुम हो गया हो और ना मिलता हो, हत्ता कि यहां तक कि वो जिंदा है या मर गया है, इतने सालों से बंदा गुम है, और यहां तक कि वो बंदा इस वक्त किस हालत में है, या कोई चीज चोरी हो गई है और हमें पता नहीं कि वो कहां है, हम लोगों पे शक कर रहे हैं, और हमारी कोई चीज उठाई गई हो। सारी की सारी चीजें, ये सारे के सारे मसाइल, अगर आप इनका हल चाहते हैं और इन मुश्किलात का 100% हल चाहते हैं और इन परेशानियों का 100% हल चाहते हैं, तो आप बिल्कुल खामोशी से सारे गम भूल जाएं और सिर्फ दिन रात या रब्बे मूसा, या रब्बे कलीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब इन लफ्जों के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आप पढ़ेंगे तो इन लफ्जों की तासीर हैरत अंगेज तौर पे बढ़ जाएगी, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमान में पहले लफ्ज रहमान है, फिर रहीम है। या रहमान दुनिया, या रहीम आखिरा। ये सिफत रहमान की तासीर है कि अल्लाह पाक रोटी देता है बावजूद नाफरमानी के, पानी देता है, ऑक्सीजन देता है, बावजूद नाफरमानी के अल्लाह सारी ज़रूरतें पूरी कर रहा, बावजूद नाफरमानी के अल्लाह सारे मसले हल कर रहा, बावजूद नाफरमानी के मेरा अल्लाह पाक जो है राज़ी है और हमें कुछ दे रहा। ये उसकी सिफत रहमान है। और ये चीज़ भी सिफत रहमान में भी है कि वो अपने मानने वाले को भी देगा और ना मानने वाले को भी देगा। वो अपने जानने वाले को भी देगा और वह करीम अपने ना जानने वाले को भी देगा। ये उसकी सिफत रहमान है और यह अनोखी सिफत है, सिफत रहमान। और जो सिफत रहीम है वो क़यामत के दिन उसका इजहार क्या होगा? कुरान कहता है वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, आज के दिन मुजरिम इलाहा हो जाए और मुजरिम की सफ बन जाए,
اور ہمارے دوست علیحدہ ہو جائیں اور ہمارے دشمن علیحدہ ہو جائیں۔ اور صفت رحمان کیا ہے؟ اللہ دنیا میں دشمن کو بھی کھلائے گا، دوست کو بھی کھلائے گا، اپنے کو بھی کھلائے گا اور غیر کو بھی کھلائے گا۔ یہ اس کی صفت رحمان ہے، یہ اس کی صفت رحمان ہے۔ تو آپ محترمہ یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت کثرت سے پڑھیں۔ اس کا تذکرہ اگر چلا ہے یا رب موسیٰ یا رب کلیم کا، تو اس لیے اس کے ذرا میں چاہتا ہوں کہ اور فائدے بھی بتاتا جاؤں۔ ہمارے سننے والے ان میں کوئی دکھی، کوئی مجبور، کوئی پریشان، کوئی مسائل میں، کوئی مشکلات میں، کوئی پریشانی میں اٹکا ہوا، الجھا ہوا اور زندگی کی ناکامیوں میں بہت زیادہ جکڑا ہوا، یہ میں اس کے لیے بھی بتا رہا ہوں کہ وہ بھی یہ ضرور کرے اور اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ کہ کوئی بھی بندہ پریشان ہے، جس کے گھر میں جھگڑے ہوں اور جس کے گھر میں لڑائی ہو اور جس کی گھریلو مشکلات ہوں، وہ اس وظیفے کو لازم پڑھے اور ڈوب کے پڑھے اور بہت توجہ سے پڑھے۔ یا رب موسیٰ یا رب کلیم، اس کے فائدے میں مزید بتاتا ہوں ایک مخلص کی کال کے بعد۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضرت صاحب، میرا نام آسیہ ہے اور میں لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ جی جی حضرت صاحب، میں آپ کا پروگرام روزانہ دیکھتی ہوں بڑی باقاعدگی سے، اور میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ میرے 4 بچے ہیں اور میں چاہتی ہوں کہ میرے بچے نیک ہوں، لائق ہوں اور فرمانبردار ہوں۔ جی۔ اور میرا بیٹا بڑا ہے عبداللہ، وہ ویسے تو لائق ہے لیکن پڑھائی کی طرف توجہ نہیں دیتا۔ وہ اگر پڑھے تو صحیح پڑھ لیتا ہے لیکن وہ توجہ نہیں دے کرتا، اور ادھر ادھر بس دھیان اور ایسے اسے، اور اس کی اسکول سے اور اکیڈمی سے اسی لیے کمپلین بھی آتی ہیں۔ جی جی۔ اور باقی ہمارے گھر میں میرے شوہر محمد حنیف، ان کی رزق کی زیادہ کشادگی کے لیے بھی آپ سے وظیفہ مانگنا تھا۔ اور حضرت صاحب، میں نے اپنے جسم کی رپورٹیں کروائی ہیں، رپورٹیں میری ساری ٹھیک ہیں، اس کے باوجود بھی میرے نا ٹانگوں پہ، نیچے پنڈلیوں پہ اور میرے بازوؤں پہ نا سوجن رہتی ہے جی بہت زیادہ، اور بیٹھنے میں اور مجھے مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ بیٹھا نہیں جاتا مجھ سے صحیح طرح، اور میری رپورٹیں ٹھیک ہیں۔ میرے میدے کا مسئلہ ہے، شاید میں سمجھتی کہ میدے کی وجہ سے ہے، تیزابیت اور وہ گیس بہت بنتی ہے۔ جی جی۔ ہاں جی، یہ میرے مسئلے ہیں اور بس آپ ان کا کوئی حل بتا دیں۔ جی میں عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں، انشاءاللہ بہت اللہ پاک آپ کے ساتھ کرم اور فضل کے معاملے فرمائیں گے۔ آپ نے بیٹے کا مسئلہ بتایا، گھریلو زندگی بتائی اور اپنی آئندہ ازدواجی زندگی کی کامیابی اور مسائل کا حل۔ اب پہلے میں یہ عرض کروں گا، پھر آپ کے جسمانی مسئلے کے سلسلے میں عرض کروں گا۔ آپ ایسا کریں کہ ہر نماز کے بعد سورۃ علم نشرح 11 بار پڑھنا شروع کر دیں، اپنے بیٹے کے مزاج اور گھریلو مسائل اور اپنی زندگی کے آئندہ آنے والی کامیابی کے لیے، اور بیٹے کے نصیب مقدر کے لیے، اس کی زندگی کی جو کمیاں کوتاہیاں بے راہ روی اس کو ختم کرنے کے لیے سورۃ علم نشرح 11 بار، اول آخر درود پاک 1 بار 3 بار ہر نماز کے بعد پڑھیں۔ اور سارا دن میں ایک لفظ بتاتا ہوں، یا مانعو یا صبورو، بس 2 لفظ ہیں، یا مانعو اللہ کا صفاتی نام ہے اور یا صبورو، یہ 2 لفظ ہیں۔ ان 2 لفظوں کو بہت زیادہ پڑھیے، چہرے تھک جاتی ہیں، تھکنے کے بعد اکتا جاتی ہیں، گھبرا جاتی ہیں، پھر پھٹ پڑتی ہیں۔ اچھا، وہ شوہر باہر کی قدم، باہر کی نظریں، باہر کے راستے دیکھ چکا ہوتا ہے، اور یہ خوددار خاتون ہوتی ہے، شریف اور نیک۔ اب یہ کہتی ہے میرا حق چاہیے مجھے، اسے آپ کہتے ہیں کہ موبائل کی، نیٹ کی ساری راستے اس نے دیکھے ہوئے ہیں اور پتہ نہیں کیا دیکھا ہوا ہے۔ تو میری درخواست یہ ہے، آپ محترمہ، آپ کچھ نرمی اختیار کریں۔ آپ نے یقیناً بہت درگزر کیا ہوگا، آپ مزید اپنے درگزر کو بڑھائیے اور اپنے پیار کو بڑھائیے اور اپنی محبت کو بڑھائیے۔ اور میں نے کئی گھر کے معاملات ایسے ہیں کہ ان کے گھر میں یقین جانیے آگ پہ پانی
जैसे आग बुझ जाती है सिर्फ इस बात पे कि उस शौहर की सुबह को सुबह कह दें, उसकी शाम को शाम कह दें, उसका दिल जीत लें। जब दिल जीत लेंगे फिर वो आपका होगा, जैसे आप उसे कहेंगे वो वैसे करेगा। मुझे एक साहब ने कहा कि मुझे सिर्फ इस बात की वजह से एक बंदे ने हीरोइन लगा दी। हो कैसे? कहा कि मुझे घर में हर वक्त डांट पड़ती थी, हर वक्त डांट, एतराज। मेरा एक दोस्त था, वो मेरी तारीफ करता था और प्यार के बोल बोलता था। मुझे दोस्त अच्छा लगने लगा और मैं फिर उसके बाद बैठना शुरू हो गया। वो हीरोइन पीता था और मैं उसे रोकता था और मैं उसकी हीरोइन से नफरत करता था, लेकिन उसकी तारीफ ऐसी थी, मैं उसके साथ उठना बैठना मैंने ना छोड़ा। और एक वक्त ऐसा आया कि उसकी तारीफ ने मुझे हीरोइन पे लगा दी और मैं खुद हीरोइन पे लग गया। अब जब मैं हीरोइन पे लगा तो मेरे घर वालों ने मुझे मेरी डांट डपट और बढ़ा दी, सख्तियां और बढ़ा दी। अब इस गम को घुलाने के लिए मैंने अपना सहारा नशे का लिया और उस दोस्त का लिया। तो मैं आप मोहतरमा, आप मुखलिस हैं, यकीनन आपका हक है, शौहर का हक है कि बीवी को वक्त दे, उसकी जरूरियात का ख्याल रखे, उसको मोहब्बत दे, उसको मुस्कुराहट दे, उसको प्यार दे, उसकी तारीफ करे। अगर वो शौहर ऐसा है नहीं, फिर आप ऐसा करें, यही सारी चीजें आप ही उसको देना शुरू कर दें। आप कहेंगे मैंने बहुत दिया, मैं कहूंगा जरा अब थोड़ा सा आज अज़्म कर लीजिए और आज आप फैसला कर दें कि आपने उसको ये चीज देनी है। जब आप फैसला कर लेंगे ना ये चीज आपने उसको देनी है, फिर रुत बदलेगी, फिर मिजाज बदलेगा, फिर सुबह बदलेगी, शाम बदलेगी। कई घराने ऐसे हैं रब ने उनके घर में सुख सुकून, चैन और राहत और बरकत के फैसले कर दिए और उनके घर में ऐसा निज़ाम चला कि ऐसा कि आज तो ये फैसला कर ले। एक तो ये फैसला कर लिया कि आपने झंझलाहट, उकताहट, घबराहट और उलझा हुआ जवाब नहीं देना। उलझा हुआ जवाब सारा कुछ अपने ऊपर सह ले।